बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तारक महमूद और आप देख रहे हैं 1/1 न्यूज़ चैनल HD। शुरू करता हूं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। नाजरीन, आज हम प्रोग्राम करेंगे उन लोगों के लिए जो मुस्तहिक हैं राशन पैकेज के। तो आइए नाजरीन आपको बताएं, अल्लाह ताला फरमाते हैं जब इंसान रिज़्क़ से तंग हो तो उसको क्या करना चाहिए। तो वो सबसे पहले सदका करे या फिर किसी गरीब भूखे इंसान को खाना खिलाए। तो अल्लाह ताला उसके रिज़्क़ के बंद दरवाज़े ऐसे खोलता है उसको पता भी नहीं चलता मेरे घर में कहाँ से रिज़्क़ आता है और कहाँ कहाँ से अल्लाह ताला रिज़्क़ मुहैया कर देता है। और उसके हर काम की अल्लाह ताला कबूलियत फरमाता है। और हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने रिश्तेदारों में देखें और अगर आपसे कोई नाराज़ शख्स हो तो उसकी भी मदद करें। अल्लाह ताला ने फरमाया कि तू मेरे बंदे को राज़ी कर और मैं तुझको खुद राज़ी कर लूँगा। अल्लाह ताला ने फरमाया, जो शख्स रिश्तेदारों और नाराज़ होने वाले शख्स की मदद करता है तो अल्लाह ताला को वो शख्स इतना पसंद है कि अगर आपकी किसी भी चीज़ की कबूलियत ना हो उस वक़्त अल्लाह ताला कबूलियत फरमाता है। और जो कमज़ोर और पढ़ने वाले स्टूडेंट के लिए सदका जारिया करता है या फिर उस पर खर्च करता है तो अल्लाह ताला उस शख्स को ढेरों रिज़्क़ से नवाजता है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि क़यामत वाले दिन मेरे पास वो शख्स होगा जिसने मेरे बंदा को राज़ी किया और सदका जारिया और ज़कात और लाकसीर तादाद में उसने दरूद पाक पढ़ा। और आपने फरमाया, हर मुसलमान को चाहिए कि मज़दूरी करके भी अल्लाह ताला की राह पर खर्च करे तो मेरे लिए अल्लाह ताला दुनिया और आखिरत में किसी भी शख्स का महताज नहीं होने देगा। अल्लाह ताला फरमाता है कि सदका करने वाला शख्स कभी भी अल्लाह की पकड़ में नहीं आता। तो आज हमारे चैनल 1/1 न्यूज़ HD ने ग़ुलाम अहमदाबाद के महल्ला मुरादाबाद गली नंबर 3 में ईमान वेलफेयर अदारा जो कि मुस्तहिक और बेवा अफराद को माहाना राशन पैकेज दे रहा है, जो कि आप 1/1 न्यूज़ चैनल पर देख सकते हैं कि कैसे ईमान वेलफेयर अदारा की ऑनर बेवा और मुस्तहिक अफराद में राशन तकसीम कर रही है। अहले इलाका के मुस्तहिक लोगों ने 1/1 न्यूज़ चैनल HD पर गुफ्तगू करते हुए बताया कि अमान वेलफेयर अदारा हमें तकरीबन 2-3 साल से माहाना राशन तकसीम कर रहा है। हम दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला अदारे के ऑनर और मुंसलिक लोगों को मज़ीद मुस्तहिक और बेवा लोगों की मदद करने की तौफीक दे। और हम दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक इस अदारे को दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की दे। आखिर में अदारे की ऑनर भी 1/1 न्यूज़ चैनल HD पर अपने ख्यालात का इज़हार करते हुए कहती है कि माह रमज़ान के इस बाबरकत महीने में जितने भी साहिब हैसियत और कारोबारी लोग हैं वो अपने इर्द गिर्द के गरीब मुस्तहिक और बेसहारा लोगों को तलाश करें और इनका हक़ इन तक पहुँचाएँ। अल्लाह ताला आप सब की मदद फरमाएगा। अगर कोई भी मुस्तहिक गरीब बेसहारा और लाचार लोगों की मदद करना चाहता है तो स्क्रीन पर दिए गए हमारे इन नंबर्स पर रब्ता करें और ख़ुद अपने हाथों से इनकी मदद करें। अल्लाह ताला आपका और हम सब का हामी व नासर होगा। तो आइए जानते हैं ईमान वेलफेयर अदारा की ऑनर से कि वो आवाम को क्या पैगाम देना चाहती है और उसको बेवा और मुस्तहिक गरीब लोगों की खिदमत करना कैसा लगता है। अस्सलाम वालेकुम। मैं यही कहना चाहूँगी कि
اگر ہم اس پہنچ میں جا سکتے ہیں، اتنی چھوٹی ایج میں ان بچوں کا، ان عورتوں کا خیال رکھ سکتے ہیں، جو کہ ہمارے بس میں نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اگر ہم گھر میں بیٹھے 3 وقت کا کھانا کھا رہے ہیں، ایک وقت کا چھوڑ کے ہم 2 وقت کا کھا سکتے ہیں، تو ان عورتوں کے لیے جو کہ ایک وقت کا بھی نہیں کھا سکتی، ان کے لیے نکال نہیں سکتے کیا؟ تو میری یہی آپ لوگوں کے لیے ساتھ گزارش ہے کہ ہمارے ساتھ مل کے تعاون کریں، اپنے آس پاس کے لوگوں کو دیکھیں کہ بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے آس پاس کے لوگوں کو دیکھ لیتے ہیں، لیکن ایسی کالونیز، ایسے ایریاز کو نہیں دیکھتے ہیں جو کہ مستحق ہیں، جو کہ ڈیزرونگ ہیں۔ تو میری کوشش یہ ہے کہ ہم ان تک جائیں اور ان کے گھروں میں یہ فراہم کریں۔ اور اگر بینرز کی بات ہے یا پھر اپنے نام کو پھیلانے کی بات ہے، وہ میں اس لیے نہیں پھیلا رہی، اس لیے بینرز نہیں لگا رہی کیونکہ میں نہیں چاہتی کہ میں شاع کرواؤں اپنے آپ کو یا شو آف کرواؤں کہ میں راشن دے رہی ہوں۔ یہاں پہ غریب عورتیں آتی ہیں میرے پاس، یہ میں شو آف نہیں کروانے چاہتی، کیونکہ نبی پاک کی بھی حدیث ہے کہ ایک ہاتھ سے دیتے ہو تو دوسرے ہاتھ کو پتہ نہ چلے۔ تو اسی سلسلے میں کوئی اپنا شو آف نہیں کرواتی، یہاں پہ کوئی بینر نہیں لگواتی اور کوئی اتنا انتظام نہیں کرتی ہوں۔ سمپل سی عورتیں آتی ہیں اپنے گھروں میں اور اپنے گھروں سے لے کے چلی جاتی ہیں۔ اچھا، یہ آپ کمپنی کب سے چلا رہے ہیں؟ یہ مجھے ہو گیا تقریباً 1.5 سے 2 سال ہو گئے ہیں، میں الحمدللہ اس کو چلا رہی ہوں اور بہت اچھے سے چل رہا ہے، اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو میرے ساتھ بہت اچھے سے تعاون کرتے ہیں، اور ان کو کسی بھی ریسپٹ کی یا کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی کہ ہمیں شو آف کرواؤ کہ واقعی میں تم کر رہی ہو۔ وہ خود آتے ہیں اور اپنے ہاتھوں سے دے کر جاتے ہیں اور خوش ہوتے ہیں، اور مزید کوشش کرتے ہیں کہ اس سے بڑھ چڑھ کے ہمارے ساتھ تعاون کریں۔ جی، میں تو یہی کہوں گی کہ وہ جو آپ زکوٰۃ خیرات نکالتے ہیں اپنے آس پاس کے لوگوں کو، ان کو کہیں نہ کہیں سے پہلے بھی مل رہی ہوتی ہے، تو کیوں نہ آپ ایسے کرو کہ اپنے آس پاس کے لوگوں کو جو ملتی ہوتی ہیں ان کو، اس سے ہٹ کے کہیں اور آس پاس کے لوگوں کو ڈھونڈو جن کو کہیں بھی نہیں مل رہی ہوتی، ان لوگوں کو ڈھونڈ کے تلاش کر کے ان تک پہنچاؤ یہ اپنی زکوٰۃ، اپنی خیرات، اپنی جو فطرات ہیں، یہ آپ لوگ ان لوگوں کو ڈھونڈ کے وہاں تک پہنچاؤ۔ آپ کوئی اپنی رائے دینا چاہیے عوام کو؟ میں رائے یہی دوں گی کہ میرے ساتھ مل کے تھوڑا بہت ان کے ساتھ جتنا بھی آپ لوگ کر سکتے ہیں تعاون کریں، تاکہ میں اپنے راشن کو مزید بڑھا سکوں، کیونکہ میرے مطابق یہ راشن بہت کم ہے۔ ہم لوگ اپنے گھر میں چاہتے ہیں کہ ہمارے پاس وافر مقدار میں چیزیں موجود ہوں، ہم لوگ 2-3 سال کا ذخیرہ اکٹھا کرتے ہیں، لیکن ان لوگوں کے پاس صرف 1 ماہ کا ہوتا ہے، اور اگلے ماہ ان کو فکر ہوتی ہے کہ اب ہمیں پتہ نہیں کب فون آئے گا، کب میری طرف سے فون جائے گا اور کب یہ راشن لینے آئیں گی۔ تو میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ لوگ میرے ساتھ تعاون کریں تاکہ ان لوگوں کو نیکسٹ منتھ کی فکر نہ ہو، مجھے فکر ہو کہ میں ان تک پہنچاؤں، ان لوگوں کو فکر نہ ہو۔ بہت شکریہ۔ تازہ ترین اپلوڈز کی نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں دیے گئے گھنٹی کے نشان کو دبانا نہ بھولیں۔